अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। ईरान में इजराइल की जानिब से और अमेरिका की जानिब से जो जंग का आगाज़ हुआ उसके बाद आज 14वां रोज़ है, और इस 14वां रोज़ में हमने देखा कि अब जैसे जैसे ये दिन गुजरते जा रहे हैं, आबनाए हुरमुज़ को नए जो सुप्रीम लीडर हैं मुश्तबा खामेनाई, उन्होंने भी ये कहा है कि इसको मुस्तकिल बंद रखा जाए, और यही एक सबसे मुश्किल स्ट्रैटेजी इस वक्त ईरान की नज़र आ रही है, क्योंकि इसकी वजह से हम देख रहे हैं कि जो इंटरनेशनल प्राइसेस हैं ऑयल की वो बढ़ रही हैं। पाकिस्तान में तो पहला शौक हमने देखा कि नज़र भी आया, और आज से चंद रोज़ कबल हमने देखा कि हुकूमत वक्त ने 55 रुपये फ़ी लीटर पेट्रोल और डीज़ल पर प्राइसेस बढ़ाई भी, और आज जुमे के रोज़ भी ये तलवार सब पर लटक रही है कि शायद आज हुकूमत दोबारा पेट्रोल और डीज़ल की कीमतों में इजाफा करती है, उसे मुंजमद रखती है या क्या करती है। बहरहाल जो कुछ भी है वो तो सब नज़र आ जाएगा, लेकिन जंग की जो एक वॉर इकॉनमी है और जो वो शॉक्स लग रहे हैं मुख्तलिफ मईशत को, वो भी नज़र आ रही है। आज सदर ट्रंप की जानिब से ये कहा गया है कि रूसी तेल को 30 दिन की परमिशन भी दी गई है, ताकि जो आलमी मंडी के अंदर किसी तरह से कुछ इस्तेहकाम आ सके, और जो पाबंदियां हैं रूसी तेल पर से वो उठाई गई हैं। अब क्या ये हमारे लिए बेहतर हो सकती हैं या नहीं, और इसके साथ साथ अगर मशरक़ वस्ता में ये वॉर जो है प्रोलॉन्ग रहती है, यानी ज़्यादा अरसे चलती है, तो इस खत्ते में न सिर्फ मशरक़ वस्ता के जो मुख्तलिफ़ खलीजी ममालिक हैं उनकी मईशत का जिक्र करेंगे, बल्कि बात करेंगे कि अमेरिका की मईशत पर इससे क्या असरात मुरतब होंगे। इस पर बात करने के लिए हमारे साथ इन फोकस हैं उज़ैर यूनिस, माहिर मईशत हैं, हमें ज्वाइन किया है अमेरिका से। बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस। उज़ैर, पहले बात कर लेते पाकिस्तान के हवाले से। आज एक तलवार लटक रही है, क्योंकि गो के हुकूमत ने यह कहा था कि वो किसी तरह से कोशिश करेंगे कि प्राइसेस मज़ीद पास ऑन ना हो, लेकिन वो जो आखिरी मरतबा 55 रुपये फ़ी लीटर का एक बॉम्ब गिरा पाकिस्तान की आवाम पर, क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान के पास या मईशत हमारी ऐसी स्पेस मौजूद है फिस्कल के वो एक और शॉक बर्दाश्त कर सके, या ये पास ऑन कर दी जाएगी आवाम पर? शुक्रिया बहुत बहुत। जो प्राइस इंक्रीज़ है, पहले तो मैं कहूँगा कि जो डिसाइसिवनेस दिखाई हुकूमत पाकिस्तान ने, वो बिल्कुल सही डिसाइसिवनेस थी। और अगर आप मवाजना करें इन टर्म्स ऑफ जो डिसीजन ली गई पाकिस्तान की काबीना की तरफ से, पेट्रोलियम मिनिस्ट्री की तरफ से, और बराबर भारत में देखें तो वहाँ पे तो इस वक्त एलपीजी का क्राइसिस चल रहा है, क्योंकि वहाँ पे तेज़ी से डिसीजन मेकिंग नहीं की गई। तो जहाँ हम गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ करते हैं जब उनकी डिसीजन ख़राब होती है, तो थोड़ी सी दाद भी देनी चाहिए दैट दे एक्टेड डिसाइसिवली इन द मिड्स ऑफ अ क्राइसिस। जहाँ तक फिस्कल स्पेस की जो जगह मौजूद है, इस वक्त इतनी जगह नहीं है पाकिस्तान के पास कि वो सब्सिडी दे सके आवाम को एक बड़े लेवल पे। तो अगर ये ऑयल प्राइस हाइक सस्टेन करती है, तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत पाकिस्तान को प्राइस पास ऑन करना पड़ेगा, इवन दो दे डोंट वांट टू, क्योंकि फिस्कल स्पेस आपके पास मौजूद नहीं है। और दूसरी चीज़ ये कि अगर आप ग्लोबल कॉन्टेक्स्ट में प्राइसेस को बढ़ता हुआ देखेंगे और मुल्क के अंदर प्राइस को दबाएंगे, तो आपकी डिमांड बढ़ती रहेगी, जिससे आपके फॉरेन अकाउंट बैलेंस पे भी फ़र्क पड़ेगा, उससे फिर डिप्रिसिएशन होती है, आईएमएफ प्रोग्राम का इशू बढ़ जाता है। तो ये सारी चीज़ें अगर हम देखें कंबाइन करके, तो पाकिस्तान के पास इस वक्त स्पेस नहीं है कि वो कोट एंड कोट रिलीफ दे आवाम को सब्सिडी की सूरत हाल में। सब्सिडी ना भी हो, लेकिन मतलब आप समझते हैं कि जाहिर है क्योंकि इंटरनेशनल प्राइसेस बढ़ रही हैं, इसलिए बढ़ाना ज़रूरी होगा। अब आज सदर ट्रंप की जानिब से रशिया पे 30 दिन की जो पाबंदी है रूसी तेल के ऊपर, वो रिलैक्स की गई है। आपको लगता है इससे इंटरनेशनल मार्केट्स में प्राइस जो है वो थोड़ी बहुत बैलेंस आउट हो सकती है? जी, थोड़ी बहुत बैलेंस आउट बिल्कुल हो सकती है। और जो सदर ट्रंप की यहाँ पे स्ट्रैटेजी है, जिस तरह मैं उसे एनालाइज कर रहा हूँ, वो ये है कि वो नहीं चाहते कि $100 से ऊपर का तेल रहे इस जंग के दौरान। तो अगर स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ बंद रहता है, तो वो जो अल्टरनेटिव सप्लायर आउट्स हैं, चाहे वो रूस हो, चाहे वो वेनेजुएला हो, चाहे वो अमेरिका के अपने खुद ऑयल के एक्सपोर्ट्स हों, अमेरिका खुद एक दुनिया का बहुत बड़ा ऑयल एक्सपोर्टर है, वो उन सारी चीज़ों पे फोकस करेंगे। और इस हफ्ते आपने पीर के दिन ही देखा कि जब तेल की कीमत $120 के ऊपर गई, तो उन्होंने कहा कि जंग बहुत जल्दी ख़त्म होने वाली है। उसकी वजह से उन्हें 4-5 दिन और मिल गए इस जंग के। तो अब वीकेंड है और फिर अगले हफ्ते फिर वो
ایکسپینڈ کرتے رہیں گے, چاہے وہ اسٹریٹجک آئل ریزرو ہو, چاہے وہ روس کا, اور میں سمجھتا ہوں اس سے تھوڑا بہت امپیکٹ ہوگا, لیکن اتنا نہیں ہوگا کہ تیل کی قیمت پھر سے جو ہے وہ $70-60 پہ آ جائے. اوکے, آپ نے ذکر کیا کہ بھارت میں جس طرح سے کمی آ رہی ہے اور کس طرح سے ہم نے پریمپٹیو میجرز لیتے ہوئے یا بروقت میجرز لیتے ہوئے صحیح فیصلے لیے ہماری حکومت نے. اگر یہ مڈل ایسٹ کانفلکٹ چلتی رہتی ہے, آپ کیا دیکھ رہے ہیں سب سے پہلے ہمارے جیسے معیشت کے حوالے سے, اینڈ دین ویل ٹاک اباؤٹ دا گلف اسٹیٹس. پہلا جو ایشو پاکستان پہ جو آئے گا, اگر ہم سینیریو پلاننگ کریں تو وہ آپ کے بیلنس آف پیمنٹس پہ آئے گا. آلریڈی پاکستان IMF پروگرام میں ہے, اس کا ریویو بھی اس ہفتے ڈیلے ہو گیا, اس پہ بات چیت چل رہی ہے. لیکن اگر تیل کی قیمت بڑھتی رہتی ہے تو کیونکہ پاکستان کو انرجی تو چاہیے ہوگی اور وہ انرجی امپورٹر ہے, تو اس کا کاسٹ پاکستان کے کرنٹ اکاؤنٹ بیلنس پہ آپ کو ضرور نظر آئے گا. اس کی جو سلوشن ہے جہاں تک میں سمجھ پایا ہوں وہ یہ کہ if that happens, تو سعودی عربیہ کا جو ایک ہسٹورک ریلیشن رہا ہے پاکستان کے ساتھ, جس میں وہ ڈیفرڈ آئل پیمنٹس کی فیسلٹی بھی دیتے ہیں, شاید وہ پلے میں آ جائے ٹو اسموتھ اوور دا آؤٹ فلو آف دا ڈالر ان پاکستان. تو نمبر ایک تو یہ. نمبر دو, جو ہو سکتا ہے کہ عید کی چھٹیوں کے بعد اگر یہ چیز سسٹین کرتی ہے تو کتنا جو ہے وہ ورک فرام ہوم کو پروموٹ کر سکتی ہے حکومت پاکستان, کتنا وہ کارپولنگ کو پروموٹ کر سکتی ہے. وہ سارے ایڈمنسٹریٹو میجرز تو کووڈ میں بھی لیے گئے تھے, شاید اس کی طرف بھی جانا پڑے ٹو سسٹین دا بیلنس آف پیمنٹس, کیونکہ سب سے بڑا رسک بیلنس آف پیمنٹس کا ہے. اوکے, یہ جو ابھی تھرڈ ریویو ہے اس میں بھی IMF کے ساتھ جو ہے وہ مکمل نہیں ہو سکا, اس کے حوالے سے کیا خبریں ہیں عزیر؟ جو مین جو میں سمجھ پایا ہوں وہ ایشو ہے وہ FBR کی ٹیکس کلیکشن کا ایک بہت بڑا گیپ ہے, جس پہ پرفارمنس بڑھانی پڑے گی. اور اس پہ میں بھی کرٹیک کرتا رہا ہوں FBR کو کہ جو اپروچ رہی ہے وہ یہ کہ جو لوگ آلریڈی ٹیکسز دیتے ہیں, یعنی کہ سیلری طبقہ اور فارمل بزنسز, ان کے اوپر ہی آپ بار بار ہاتھ ڈال کے اپنے ٹیکس ٹارگٹس نہیں میٹ کر سکتے. آپ نے ٹیکس بیس کو بڑھانا ہوگا, اور اسی طرف جو ہے کمزوری رہی ہے پاکستان کی پورے کے پورے FBR کی اس پورے پروسیس میں. تو آئی تھنک ایک یہ ایشو ہے. دوسرا ایشو یہ ہے کہ جو اگلے آنے والے سال کا جو بجٹ ہے اس کی جو پروجیکشنز بنانی ہے, اس پہ تھوڑا سا گیپ موجود ہے ان ٹرمز آف کہ کس طرح آپ نے مینٹین کرنا ہے فسکل ڈسپلن کو. اوکے, اچھا عزیر, تو اب یہ گلف اسٹیٹس کی طرف آتے ہیں, آپ اس کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ بڑی بات کی جا رہی ہے کہ گلف اسٹیٹس جو اسیمیٹرک ریٹیلیشن ایران کی جانب سے دی گئی ہے, اور ان کے سپریم لیڈر کہتے ہیں they will continue to target all the bases, جہاں جہاں امریکی بیسز ہیں, اور وہ اسی لیے وہ کہتے ہیں ہمارا رشتے جو ہیں نیبرز کے ساتھ بہت اچھے, بٹ وی آر گوئنگ ٹو ٹارگیٹ دیز ایسٹس. ان ٹائم ڈو یو تھنک کہ دبئی UAE, سعودی, ان سب کی انویسٹمنٹ یا ان کی اکانومیز کو کسی قسم سے کوئی فرق پڑتا ہے, کوئی شوق پہنچتا ہے, یا دس از ٹو لٹل این امپیکٹ؟ دیکھیں, جو مین شوق اور امپیکٹ ہے وہ بالخصوص جو کوسٹل لائن پہ جو ممالک ہیں ان کی طرف ہے. سعودی عربیہ از اسٹل انسولیٹڈ ٹو اے سرٹن ایکسٹینٹ, اور یہ جو ممالک ہیں UAE, قطر, آپ دیکھ لیں تو ان کا آبویسلی ہائیڈرو کاربنز اور پیٹرو کیمیکل سے ایکسپورٹ ریونیو بہت زیادہ ہوتا ہے, اٹس اے بگ پارٹ آف دیٹ GDP, لیکن ٹورزم بھی بہت بڑا پارٹ ہے, اور جو ایکسپیٹ اکانومی ہے وہ بھی بہت بڑی پارٹ ہے. تو یہ جو انسیکیورٹی آئی ہے اس کی وجہ سے آبویسلی ایک رسک موجود ہے, اور اس کا ہٹ انہیں اکنامکلی پورا کا پورا مل رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ونس دا وار سٹاپس, اس کے بعد ان ممالک کی جو پوری کی پوری اسٹریٹجی رہی ہے پچھلے کئی سالوں میں, جہاں انہوں نے باہر بھی انویسٹمنٹ کی, فٹ بال کلبس خریدے, دوسری کمپنیز کو خریدا, اس میں ریکیلیبریشن ہوگی, اینڈ دے ول لک انورڈز ایٹ ہوم, پرٹیکولرلی اپنی سیکیورٹی سائٹ پہ. تو جو اس وقت گیپس نظر آئے ہیں ان پرٹیکولر کہ آپ نے اپنا پورا کا پورا جو سیکیورٹی آرکیٹیکچر ہے وہ امریکہ کے ہاتھ میں دیا ہوا تھا, اس کا تھوڑی سی ہیجنگ آپ کو نظر آئے گی. اور پچھلے سال آپ کو نظر آنے لگی, فار ایگزامپل ترکی, سعودی عربیہ, پاکستان کی جو کولیبریشن چل رہی ہے وہ اسی چیز کی وجہ سے ہو رہی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ سیکیورٹی ڈومین میں بہت ایکسلریشن آئے گی ٹو انڈیجنائز اینڈ فائنڈ آلٹرنیٹیوز ٹو پرووائڈ سیکیورٹی.
سیکیورٹی. Okay. اور میں سمجھتا ہوں جہاں تک ایران کے تعلقات ہیں وہ آپ کو بڑے مشکل مرحلے میں نظر آئیں گے بٹوین دا جی سی سی اینڈ ایران, کیونکہ یہ جو ڈسٹرسٹ اب بڑھ گیا ہے وہ اتنی جلدی ختم نہیں ہوگا بٹوین دا ایرانین رجیم اینڈ دا عرب رجیمز. اچھا, تو اور امریکہ کی معیشت کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ آپ کو نہیں لگتا کہ صدر ٹرمپ پر کسی قسم کا ڈومیسٹک پریشر ہے اگر آئل پرائسز بڑھیں گی؟ کیونکہ امریکہ کی معیشت کے حوالے سے وہ صحیح بھی کرنا چاہتے تھے, اسی لیے انہوں نے اپنی مرضی کے ٹیرفز جو ہیں وہ سب سارے ممالک کو دے رہے تھے. ایک طرف یہ اور دوسری طرف جنگ کا آغاز ہو جاتا ہے, اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ دیکھیے جو صورتحال ہے صدر ٹرمپ کی اس جنگ سے پہلے بھی وہ کافی نازک موڑ پہ تھی, اس حساب سے کہ اگر آپ اسٹیٹ آف دا یونین ان کا ایڈریس دیکھیں جو بڑا لمبا ایڈریس تھا, اس پہ ایک بڑا فوکس افورڈیبلٹی, مہنگائی, لوگوں کی ایوری ڈے زندگی کے اوپر تھا. جی تو یہ آلریڈی ایک کنسرن رہا ہے ان کے ووٹر بیس میں کہ زندگی اتنی بہتر نہیں ہوئی جتنی وعدے کیے گئے تھے. اب تیل کی قیمت بڑھ رہی ہے تو آلریڈی ان کی بیس میں اس جنگ کے خلاف ویسے ہی ایک سینٹیمنٹ موجود تھا جس کی عکاسی فار ایگزامپل ٹکر کارلسن کرتے ہیں. اب اکنامک ہٹ بھی آ رہی ہے, تو وہ تمام ووٹر جو کہ بیس کا حصہ تھے کیونکہ وہ اکنامک امپروومنٹ چاہتے تھے, اب ان کا جو ہے ایک طرح سے ویک اپ مومنٹ آ گیا ہے صدر ٹرمپ کے لیے. اور آنے والے سمر کے بعد پھر مڈ ٹرمز بھی ہیں, اور آلریڈی ہسٹوریکلی جو صدر ہوتا ہے اس کی پارٹی کو دھچکا ہمیشہ لگتا ہے امریکی سیاست میں مڈ ٹرمز میں, تو ہی از رننگ آن اے کلاک. اور وہ جو کلاک ہے وہ میرے نزدیک یہ ہے کہ جتنی دیر تک تیل کی قیمت $100 کے اوپر رہے گی اتنی تیزی سے ان کی انپاپولیرٹی اور اس جنگ کی انپاپولیرٹی امریکہ میں بڑھے گی. اور یہ بھی تھا نا کہ ان کو بھی اب ظاہر ہے کہ یہ چیز بتائی گئی ہے کہ اگر یہ جنگ دنوں تک کنٹینیو رہے گی تو کتنے پرسینٹ ان کی پاپولیرٹی میں کمی ہو سکتی ہے. if it continues for weeks or months, what is going to happen? So do you really think روز ایک وہ لقمہ دے تو دیتے ہیں عزیر کہ ختم ہے, we are pretty much there, لیکن ایسا لگتا ہے کہ وہ یہ ڈیسیشن خود لے نہیں پا رہے, یا تو اسرائیل لے گا اور اس کے کہنے پر یہ لیں گے ڈیسیشن؟ نہیں, ڈیسیشن انٹرنلی ہی ہوگا, لیکن اب اگین جب آپ اس جنگ میں, یہ ایک جنگ آف نیسیسٹی نہیں تھی, ایک چوائس کی جنگ تھی, تو آپ نے چوز کر لیا جنگ کا راستہ. اب اس جنگ کے اندر نکلنے کے لیے آپ کو بڑے قدم لینے پڑیں گے. یا تو آپ وکٹری ڈکلیئر کر دیتے جس دن آپ نے قتل کیا سپریم لیڈر کا, وہ آپ نے نہیں کیا, آپ 2 ہفتے گزر گئے اس بات کو. اب آپ نے ہرموز کھولنا ہے, ہرموز کھولنے کے لیے جائیں گے تو کیجولٹیز شاید آپ کی ہو جائیں, تو آپ نے وہ ڈیسیجن لینا ہے صدر ٹرمپ نے, اس پہ آپ شاید ڈگمگائیں, کیونکہ اگر کیجولٹیز ہو گئیں تو پھر پاپولیرٹی آپ کی اور تیزی سے نیچے آئے گی. دوسری طرف اگر آپ بغیر بتائے جلدی سے اس جنگ سے نکل آتے ہیں تو پھر آپ کی بیس سوال کرے گی, اور ڈیموکریٹ سوال کریں گے کہ آپ نے یہ جنگ کی کیوں, آبجیکٹیوز کیا تھے, وہ انویسٹیگیشنز چلنا شروع ہو جائیں گی, تو وہاں پہ ایک نیا مسئلہ آپ کے سر پہ کھڑا ہو جائے گا. تو بیسکلی جنگ کا جو انہوں نے ڈائس رول کیا ہے, اس کے بعد اب اس سے نکلنے کے لیے ایک اسٹریٹجی اور لائے عمل بنانا تھوڑا مشکل ہوگا. اور وہ تمام لوگ بالخصوص ڈپارٹمنٹ آف وار کے اندر پیٹ ہیکس ہے جنہوں نے انہیں کہا تھا کہ ایک بڑی تیزی سے ہم حملہ کریں گے ایران پہ اور ان کی لیڈرشپ کو مار کے رژیم کولیپس کر جائے گا, وہ اس طرح نہیں ہوا اور ہرموز بند ہو گیا. تو اب اسے کھولے بغیر میں نہیں سمجھتا کہ وہ اس جنگ کو ختم کر پائیں گے. بہت بہت شکریہ عزیر یونسا فار بینگ ود اس آن دا شو. یہاں وقت ہوا ایک بریک کا, بریک کے بعد جب واپس حاضر ہوں گے تو ہمارے ساتھ ہوں گے اختیار ولی صاحب. ویلکم بیک. ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو بھی پرائسز بڑھی ہیں اور ایک کفایت شعاری کی پوری مہم کا آغاز کیا گیا ہے, وہیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ کیا اس پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے یا نہیں کیا جا رہا ہے. انہیں تمام امور پر بات کرنے کے لیے اور آگے کا لاہ عمل کیا ہو سکتا ہے, ہمارے ساتھ اختیار ولی صاحب موجود ہیں, کوآرڈینیٹر ہیں پرائم منسٹر کے خیبر پختونخوا. ویسے بھی یہ صوبہ بے انتہا امپورٹنٹ اور اہمیت کا حامل اس لیے بھی ہے کہ آج کل جو ہمارا آپریشن ہماری افواج پاکستان اس وقت پاکستانیوں کے لیے لڑ رہی ہیں وہ ہے غزب للحق, اور اس میں کہیں ہم دیکھتے ہیں کہ روزانہ کے حوالے سے بڑی کامیابی بھی حاصل ہو رہی ہیں. بہت شکریہ اختیار ولی صاحب, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اختیار ولی صاحب, پہلے تو جناب یہ بتائیے گا کہ کیا پاکستانیوں کے لیے اچھی خبر تک رکھیں گے یا پھر کچھ دھچکا دے سکتے ہیں آپ لوگ قیمتیں بڑھا کر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ نادیہ. دیکھیں بہن, میرے خیال میں آپ کو صحافت میں بڑا لمبا سفر آپ کو ہو گیا, اور آپ کو پتہ ہے کہ ابھی پیٹرول اس وقت جو ہے یہ حکومت کے ہاتھ میں تو بالکل نہیں ہے نا.
मतलब ये तो चीजें जो है वो इंटरनेशनली जहां से पेट्रोल आता है इट्स एन इम्पोर्टेड आइटम, जी बिल्कुल। बाहर से आप मंगाते हैं और जहां जहां से आप मंगाते हैं वहां पे तो आग लगी हुई है, वहां मिसाइल बरस रहे हैं, वहां पर जंग है, कोई तेल बरदार जहाज गुजरता है उसको तबाह कर दिया जाता है। ये तो मतलब हुकूमत क्यों बम गिराएगी? कोई हुकूमत ये चाहती है कि वो अपने अवाम के साथ ज्यादती करे या उनके साथ जुल्म करे? तो चीजें आपके हाथ में नहीं होती हैं तो फिर आपको सख्त फैसले करने करने पड़ते पड़ते हैं और हैं। इसी तरीके से मुल्क चलाने होते हैं। तो उम्मीद तो है कि जो प्राइम मिनिस्टर ने अपने गुज़श्ता खिताब में कहा था कि आने वाले दिनों में मजीद भी कीमतें बढ़ेंगी, लेकिन मेरी भरपूर कोशिश होगी कि मैं कीमत ना बढ़ाऊं। सो होप फॉर द गुड, इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि हम अपने अवाम पर बोझ जाहिर है ना आपने डालें। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया कि किसी भी हुकूमत के लिए कोई आसान फैसला भी नहीं होता कि वो अनपॉपुलर स्टेप्स ले, लेकिन इख्तियार वली साहब आपने देखा कि लोग ये कह रहे हैं कि ये जंग ही करानी पड़ी इस किस्म के स्टेप्स लेने के लिए कि इतना अलाउंस जो है वो पेट्रोल का हम कम करेंगे। मेरे ख्याल से इज अबाउट टाइम, आपको नहीं लगता कि ये हमारे ही मुल्क में होता है? वरना लंदन हो गया, अमेरिका हो गया, कहाँ होता है इस किस्म के अलाउंसेस दिए जाते हैं, फ्री पेट्रोल, प्रोटोकॉल्स, मतलब बड़ा पैसे का ज़िया, स्टेटस को। इसको अब मेरे ख्याल से ख़त्म होना चाहिए। गरीब मुल्क है हमारा, IMF के साथ हम हमेशा कर्जे में रहते हैं। मुझसे अगर जाती तौर पे पूछे तो मैं तो सियासत को एज अ वॉलंटियर जॉब समझता हूँ। सही। ये मतलब इतनी प्रिविलेज्ड एक्टिविटी वो नहीं होनी चाहिए, मैं जाती तौर पे ये समझता हूँ। ठीक। लेकिन जहाँ तक मैं अपने लीडर को जानता हूँ, हमारे कायद नवाज शरीफ को, वो इस मुल्क के 3 बार वजीर आजम रहे हैं, उन्होंने कभी एक बार तनख्वाह नहीं ली है। जो हमारे सिटिंग प्राइम मिनिस्टर है शहबाज साहब, वो तनख्वाह नहीं लेते हैं। नवाज शरीफ की सारी तनख्वाह खैराती इदारों में जाया करती थी। लास्ट टाइम जब उन्होंने अपनी तनख्वाह ली थी, वो स्वात के किडनी हॉस्पिटल को उन्होंने डोनेट की थी, सारी तनख्वाह इकट्ठी करके उन्हें अस्पताल को दे दी थी। तो मेरे ख्याल में अब किफ़ायत शारी की बात आपने की है, तो हमने तो पेट्रोल 50-60% हमने उसको कट डाउन कर दिया है। सही। अब एकदम से ये फरसूदा निज़ाम अब वो स्पर ऑफ द मोमेंट ख़त्म भी नहीं कर सकते, ठीक भी नहीं कर सकते। लेकिन दूसरी तरफ जिस सूबे को खैबर पख्तूनख्वा कहते हैं, वहाँ पर मैं कुछ चीज़ें आपको भेज दी हैं। वज़ीर आला साहब की जितनी गाड़ियाँ हैं, उसकी गाड़ियों का पेट्रोल सारा उसके कार्ड्स, उसके वाउचर्स उनके भाइयों के पास हैं। अच्छा। जो लोकल बॉडीज़ के मिनिस्टर हैं, उनकी गाड़ी, सरकारी इदारों की गाड़ियाँ उन्होंने अपने भाइयों में, कज़नों में बांट के रख दी हैं। मैंने आपको डिटेल भेज दी है। 12,500 हज़ार रुपए इन्होंने देने का वादा किया था लोगों को जी। रमजान पैकेज का। हाँ। उसका क्राइटेरिया ये रखा हुआ है कि 5,000 नाम हर MNA देगा, 5,000 नाम हर वजीर देगा सूबाई, और 5,000 नाम हर MPA देगा, और 5,000 नाम वो बंदा दे जो इलेक्शन हार चुका है लेकिन उसका ताल्लुक PTI से है। अच्छा। तो 5-5 हजार नाम उनसे लिए हैं। अब उनके वॉइस नोट्स लीक हो रहे हैं। मैंने आपको 1-2 वॉइस नोट्स भी भेज दिए, जरूर उसको अच्छा। आप देखिए और चलाइएगा। सही सही। उसमें कहते हैं कि ये पैसे हमने नाम आपके दिए हैं, लेकिन ये इसमें से आपने 3,000 रखने हैं, 10,000 आपने हमें देने, ये हमने पार्टी को चंदा देना है, और इससे हमने उजरा बनाना है, और इससे हमने ये काम करना है, इससे हमने ये काम करना है। अब ये इतना बड़ा नहीं, ये इल्जाम है, और उनकी एब्सेंस में, तहरीक इंसाफ की एब्सेंस में जनाब इख्तियार वली साहब, ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा, इसलिए क्योंकि उन्होंने जवाब उन्होंने देना है। आपको भेजी है, जो चीजें मैंने आपको भेजी है, इट्स एन ओपन सीक्रेट, ये सारी सोशल मीडिया पर मौजूद हैं, आप इसको सिर्फ गो थ्रू कर लीजिए। ये इल्जाम मैं नहीं लगा रहा हूँ, ये दुनिया लगा रही है। अच्छा। सो ये किफायत शारी मुहिम का एक ये रुख भी आपको मैं दिखाता चलूं कि जो खैबर पख्तूनख्वा में दिखाई। और खैबर पख्तूनख्वा ने ये भी कहा था कि मोटरसाइकिलिस्ट के लिए वो पैसे देंगे ताकि उनके लिए कम से कम पेट्रोल की कुछ लिमिट जो है वो उनको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाए। तो वो होता देख रहे हैं आप क्या इख्तियार वली साहब? इनकी ये बातें सुन के ना, मैं कहता हूँ बंदे की शेव बढ़ जाती है, बाल सर के जो है वो जड़ने लगते हैं। अच्छा। 4 अरब रुपया जो इन्होंने तिरा के मुतासिरीन के लिए रखा था, जिसपे सुबह शाम दुआइयां देते थे और लड़ाइयां होती थी, याद होगा आपको? जी जी बिल्कुल। तिरा का ऑपरेशन जी। उसमें अभी तक 1 अरब रुपया लोगों के पास नहीं गया है। अच्छा। 325 करोड़ रुपए वो अभी तक इनके पास पड़े हुए हैं।
मैं यही कहता था कि ये पैसे मंजूर होते हैं दीरा के ऑपरेशन के लिए जी। या जो लोग इंटरनली डिस्प्लेसमेंट है उनकी उसके लिए, उनके रिहैब के लिए, लेकिन ये फिर जाते हैं अल्टीमेटली यही सुहेल आफरीदी जैसे लोगों के और उनकी वजीरों की जेबों में और उनके अकाउंट्स में। ओके ओके, अब ये जब खैबर पख्तूनख्वा के नुमाइंदे हमारे साथ होंगे हुकूमत के, तो हम उनसे ज़रूर पूछेंगे। एक चीज़ बताइएगा कि ये जो ग़ज़्व लिल हक़ ऑपरेशन है, ये बड़ी कामयाबी से आगे बढ़ रहा है। गुज़िश्ता रात भी इसके हवाले से कई खबरें आई। क्या आप समझते हैं इख्तियार वली साहब कि इस ऑपरेशन के आगाज़ के बाद से कम से कम, हाँ लकी मरवत में आज वाक़या ज़रूर हुआ है, लेकिन जो उमूमी तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में वाक़े होते थे उनमें कमी आई है? जी, बिल्कुल कमी आई है, लेकिन उसमें बात यह है कि जब ग़ज़ब लिल हक़ वहाँ पर ऑपरेशन जारी हो, तो ऐसे में जो हमारा निक्का वज़ीर आला है, उसको भी चाहिए कि वो भी सूबे में ज़रा बैठ जाए। वो सूबे में 2 दिन बैठते नहीं हैं और कहीं पर तालिबान की गश्त जो है, तो वो उनके अपने ज़िले में डिस्ट्रिक्ट खैबर में दिखाई दे रही है। वो अपनी वीडियो बना के वायरल कर देते हैं और कभी खैबर पख्तूनख्वा के सबसे बड़ा जो सेकंड बड़ा ज़िला है मर्दान में, रुस्तम में वो दिखाई देते हैं। वो सड़क के ऊपर खड़े हो जाते हैं, लोगों की जामा तलाशी करते हैं, गाड़ियाँ रोकते हैं, नाका लगा देते हैं और ये वज़ीर आला का अपना ज़िला है। सो शेम ऑन यू, मेरे ख्याल में सुहेल अफरीदी साहब, आप अपनी रियासती ज़िम्मेदारियाँ पूरी करते नहीं हैं, आप अपनी इंतज़ामी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करते नहीं हैं। सुबह शाम आप कभी इस्लामाबाद में बैठे होते हैं, कभी आप फूड स्ट्रीट मूवमेंट चला रहे होते हैं, कभी आप कराची जा रहे होते हैं, कभी आप अडियाला जेल में बैठे होते हैं। ये आपकी ड्यूटी है। ओके, तो लेकिन अब तो इस ऑपरेशन के पहले भी एपेक्स कमेटी में वो बैठे भी और चीज़ें कुछ बेहतर तो हुई थी इख्तियार वली साहब। हुई है, लेकिन जो मैंने आपको लेटेस्ट पोजीशन भेजी है वो भी जरा देखे ना सही। कि इस अभी तक चीफ मिनिस्टर ने इसका क्या नोटिस लिया है? सही कुछ भी नहीं। सही। अच्छा इख्तियार वली साहब, आपने अडियाला का जिक्र किया, कल ही बहनों ने ये कहा कि मुलाकात की इजाज़त नहीं देते। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी हमने देखा कि मुस्तरद कर दिया, वो एक बोर्ड बनाने के लिए कह दिया, वो जब तश्कील होगा तो वो इनकी फैमिली मेंबर्स को अप्राइज़ किया करेगा एज़ टू व्हाट इज़ टू बी डन या क्या उनके हालात हैं। लेकिन आप नहीं समझते रमज़ान का महीना भी आ गया, वही आप लोगों के मामलात कि आपने मिलने नहीं देना फैमिली को। ये तरीक़ाकार चेंज करें, दिल को नर्म करें। देखिए, एक तो ये जो इमरान खान साहब की मुलाकात है ना, इसको अलजबरे का सवाल उसकी अपनी बहन ने बना दिया है। अच्छा। खास कर बहनों ने नहीं, बल्कि ये जो बड़ी बहन है उसने बना दिया है। ओके। ये नादिया, ये मुलाकातें, ये दर्शन, ये सारी चीजें ये बड़ी नॉर्मल हुआ करती थी जब 2024 का इलेक्शन हुआ और खान साहब जब जेल में थे। अलीमा बाजी अंदर जाती हैं, मुलाकात करके आती हैं और मुलाकात के बाद बाजी जो मुंह में आता है वो कह देती है और उसकी वजह से उन्होंने मसाइल खड़े कर दिए। उन आसान मुलाकातों ने साजिशों और शरारतों को जन्म दिया और उसके बाद फिर उसका रिजल्ट हमें देखने को मिला 26 नवंबर की शक्ल में। ठीक। गोली क्यों चलाई, ये क्यों चलाया, वो क्यों किया, रेंजर्स क्यों मारे, आपको पता है वो कत्ल गारतगरी पूरी हो गई थी। अब ऐसे हालात में इमरान खान साहब ने खुद अपनी बहन के साथ मुलाकात पे पाबंदी भी लगा दी, वो मिलना नहीं चाहते थे। सलमान अकरम राजा साहब किसी का नाम लिखते हैं, बैरिस्टर गौहर साहब किसी का नाम रिकमेंड करते हैं। तो इनके मामलात, इनका अपना हाउस जो है वो इन ऑर्डर नहीं है। ओके, सही। तो बहरहाल मुलाकात इनकी, वैसे मैं ज़ाती तौर पर इसके हक में नहीं हूँ कि मुलाकात नहीं होनी चाहिए, मुलाकात होनी चाहिए, लेकिन अपना हाउस ये भी इन ऑर्डर कर लें। बहुत बहुत शुक्रिया इख्तियार वली साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक के बाद जब वापस हाजिर होंगे तो हमारे साथ होंगे खैबर पख्तूनख्वा के मुशीर इत्तलात शफी जान साहब। वेलकम बैक। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल हस्पताल मुंतकली करने के हवाले से जो दरख्वास्त थी उसे मुस्तरद कर दिया। और यूँ भी हम देख रहे हैं कि जब से रमज़ान का आगाज़ हुआ है, ईरान में जंग शुरू हुई है, बहुत सारे मामलात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े पीछे चले गए हैं। इस सब पर बात करते हैं, इन फोकस हैं शफी जान साहब। बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस, मुशीर इत्तलात हैं खैबर पख्तूनख्वा के। शफी जान साहब, क्या मामलात हैं? ये बात तो फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुस्तरद की दरख्वास्त और कहा कि एक बोर्ड तश्कील होगा, उसमें जो डॉक्टर्स हैं वो ब्रीफ किया करेंगे। तो जो लगता है कि मुलाकात की कोई मतलब ना तो मुंतकली की कोई इस वक्त नवीद नज़र आ रही है और ना ही कोई मुलाकात का चांस।
سب سے پہلے آپ کا شکریہ. جہاں تک اسلام آباد کے ہائی کورٹ کے آرڈر کا تعلق ہے تو کل میں خود سماعت کے دوران کمرہ عدالت میں موجود تھا، جی جہاں پہ ہمارے وکلاء نے اس پہ کافی ڈیٹیل آرگومنٹس دیے. کوثر صاحب نے، سلمان اکرم راجہ صاحب نے، اس کے ساتھ سلمان صفدر صاحب پیش ہوئے، بابر روان صاحب نے بھی اپنے آرگومنٹس وہاں پہ پیش کیے، پھر گورنمنٹ کا بھی پوائنٹ آف ویو سنا گیا. ہم کافی پر امید تھے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ ایک ایسا فیصلہ دے گی جس میں حق اور سچ کی جیت ہوگی، قانون اور آئین کے مطابق ہوگا. لیکن آدھے گھنٹے کے بریک کے بعد جب فیصلہ سنایا گیا تو تحریک انصاف کو اس سے مایوسی ہوئی. ہماری اس درخواست میں 3 چیزیں تھیں. عمران خان صاحب کی شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل شفٹنگ تھی، اس کے ساتھ ذاتی ڈاکٹر کی رسائی اور فیملی کی زیر نگرانی تمام پروسیجر کی درخواست تھی. تینوں چیزوں کو ٹرن ڈاؤن کیا گیا. اوکے اور جو میڈیکل بورڈ جس نے پہلے عمران خان صاحب کا معائنہ کیا تھا، جس کی رپورٹ ہم مسترد کر چکے ہیں، دوبارہ چیز ان کے کورٹ میں دی گئی. اسی میڈیکل بورڈ کو کہا گیا کہ آپ اندر جائیں، دوبارہ چیک اپ کریں، اور چیف کمشنر اس رپورٹ کی روشنی میں فیصلہ کریں گے کہ عمران خان صاحب شفٹ ہوں گے نہیں ہوں گے. تو اس بورڈ کے جو پہلا ایک رپورٹ انہوں نے مرتب کیا تھا اس بورڈ نے، اس کو ہم مسترد کر چکے ہیں. تو اس بورڈ پہ دوبارہ اعتماد کرنا ہماری سمجھ سے بلاتر ہے. ہم درخواست دینے جا رہے ہیں منڈے کو اس فیصلے کے خلاف. ہم دوبارہ کورٹ کو جوائن کریں گے. ہمیں امید ہے کہ جو عدالت کا اور قانون کا راستہ ہے ہم اختیار کر کے ہم کچھ چیزیں حاصل کر پائیں گے. لیکن بدقسمتی سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جہاں تحریک انصاف کو نشانہ بنانا ہو تو کورٹس اس پہ فیصلہ بھی دیتی ہے، وہ کیس بھی سنتی ہے، امپلیمنٹیشن کی بات بھی ہوتی ہے. اور جہاں تحریک انصاف کے خلاف کوئی چیز ہو تو اسی دن لگائی جاتی ہے اور سنی جاتی ہے. اچھا، ابھی اختیار والی صاحب ہمارے ساتھ تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ خود ابھی جو انٹرسٹ ہے وہ آپ لوگوں کا نظر نہیں آتا. ملاقات کے حوالے سے تو انہوں نے کہہ دیا کہ بہن جو ہیں وہ آ کر جس قسم کی بات کرتی ہیں، خصوصاً علیمہ صاحبہ، اس کی وجہ سے ایک نارمل چیز بھی ختم ہو گئی. اب کہیں آپ کو لگتا ہے کہ تحریک انصاف نے یہ سوچا کہ حکومت کے ساتھ بیٹھ کر کے یہ کم از کم بات کر لی جائے، یہ گارنٹی پر طے کر لیا جائے کہ کوئی بات اندر کی باہر نہیں آئے گی، تاکہ ملاقات کا یہ دروازہ تو کھلے؟ دیکھیے اس سے تو ایک بات بڑی واضح ہے کہ یہ عمران خان صاحب کے ایک بیان کے سامنے، یہ عمران خان صاحب کے ایک ٹویٹ کے سامنے یہ سارا نظام نہیں ٹھہر سکتا. اگر انہوں نے پابندی لگائی ہے تو کس قانون کے تحت لگائی ہے؟ ہمارے پاس اسلام آباد کے ہائی کورٹ کا حکم ہے. وہ الگ بات ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اپنے حکم کی امپلیمنٹیشن نہیں کر سکتا، لیکن ہمارے پاس تو کورٹ کا ہی آرڈر ہے، جس آرڈر کے مطابق منگل کے دن بہنوں کی ملاقات، فیملی کی ملاقات، وکلا کی ملاقات، اور تھرسڈے کو جو ہے وہ پولیٹیکل لیڈرشپ اور رفقا کی ملاقات ہے. ہم تو اسی آرڈر کے مطابق ہی ملاقات چاہتے ہیں. ہماری پلی بھی یہی ہے. اس وقت 12 سے زیادہ ہمارے درخواستیں جو ہیں وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پڑی ہے، ملاقاتوں کے حوالے سے، صحت کے حوالے سے، عمران خان صاحب کی شفٹنگ کے حوالے سے، شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل، اور 10 سے زیادہ درخواستیں سپریم کورٹ میں پڑی ہوئی ہے، لیکن نہ کوئی سنا جا رہا ہے، نہ کوئی کیس لگایا جا رہا ہے. اس کے ساتھ ساتھ نادیہ صاحبہ ایک اور چیز کہ 200 سے زائد پارلیمنٹیرینز نے ایک درخواست سائن کی جو کہ سپریم کورٹ میں بھی پڑی ہے اور ہائی کورٹ میں بھی پڑی ہے، لیکن نہیں لگائی جا رہی. چیف منسٹر خیبر پختونخوا جو 4.5 کروڑ لوگوں کو ریپرزینٹ کرتا ہے، جو فیڈرل یونین کا سربراہ ہے، وہ خود چیف جسٹس صاحب سے ملنے گئے، لیکن چیف جسٹس صاحب نے ملنے سے انکار کیا. اوپن کورٹ میں ہم گئے، جب وہ روسٹم پہ کھڑی ہوئے، جب انہوں نے سلام کیا تو جج صاحب نے سلام لیے بغیر وہ اپنے چیمبر میں چلے گئے. یہ میسج دیا جا رہا ہے کہ عدالت کا دروازہ ہمارے اوپر بند کیا جا رہا ہے. یہ میسج دیا جا رہا ہے اس ملک میں قانون اور آئین جو ہے وہ ایک اسپیسیفک طبقے کے لیے رہ گیا ہے. یہ میسج دیا جا رہا ہے کہ قانون اور آئین کے جو دروازے ہیں وہ تحریک انصاف کے لیے بند ہو چکے ہیں اور سڑک ہی واحد راستہ ہمارے پاس بچتا ہے. تو اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ میسج دے دیا گیا ہے کہ آئین اور قانون کے دروازے تحریک انصاف پر بند ہیں اور سڑک ہی واحد راستہ ہے، تو معذرت کے ساتھ کیا یہ تنقید آپ لوگوں پر بجا نہیں ہے کہ آپ لوگ سب اپنے اس وقت سب کے سب جو بھی پارٹی ہے وہ سکون میں ہے، آپ کا لیڈر جیل میں ہے، اور پورے رمضان کے لیے آپ نے ایک جسے کہتے ہیں نا ایک گیپ لیا ہوا ہے اپنی ہر قسم کی ایک ایکٹیویٹی سے، اور یہ ایکٹیویٹی آپ کے لیڈر کو باہر نکالنے کے لیے تو انتہائی ضروری تھی؟ دیکھیں جہاں تک تحریک انصاف کی اسٹریٹجی کی بات ہے تو بات بڑی واضح ہے. ابھی آج پریس کانفرنس کی ہے سی ایم سہیل آفریدی صاحب نے ان کے صحت کے حوالے سے. جہاں تک تحریک کی بات ہے تو رہائی فورس پہ کام ہو رہا ہے. صوبائی لیڈرشپ، مرکزی لیڈرشپ سر جوڑ کے بیٹھی ہوئی ہے. کیوں ہم یہ چاہتے ہیں اس بار کہ جو بھی ہو وہ نتیجہ خیز ہو. تو اس لیے چیزوں کو ریفائن کیا جا رہا ہے، کیونکہ ہمارا ورکر بھی یہ سمجھتا ہے اور اس کی بھی یہ ڈیمانڈ ہے کہ اس بار جو بھی ہو وہ نتیجہ خیز ہو. اسلام آباد آنا ہو، 26 نمبر پہ بیٹھنا
हो, फैजाबाद बंद करना हो या पिंडी की तरफ कंटेनर का मुंह करना हो, तो वो नतीजा खेज होना चाहिए। तो इस पे काम हो रहा है, रिहाई फोर्स पे काम हो रहा है। कल हमारी 4 घंटे की मीटिंग हुई है रिहाई फोर्स पे, आज दोबारा उस पे मीटिंग होनी है रात को। तो चीज़ों को रिफाइन किया जा रहा है। हम ये चाहते हैं कि जो भी हो इस बार वो नतीजा खेज हो, और जो भी होगा वो कुछ नेक्स्ट लेवल का होगा। ओके शफी जान साहब, अब आते हैं ज़रा ऑपरेशन ग़ज़्ब लिल हक़ के हवाले से। लकी मरवत में बड़ा अनटूवर्ड इंसिडेंट हुआ, आज उसकी ख़बर भी सामने आई। लेकिन जो ऑपरेशन इस वक्त चल रहा है अफ़गानिस्तान में तालिबान के ख़िलाफ़ और फितना और ख़वारिज के ख़िलाफ़, उससे डिविडेंड्स कम से कम खैबर पख्तूनख्वा में नज़र आ रहे हैं। देखिए, अब आज जो लकी मरवत में जो हमला हुआ, अल्लाह ताला जो हमारे पुलिस के भाई जो शहीद हुए उनके दर्जात बुलंद करे। आमीन आमीन। उसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। जहाँ तक अफगानिस्तान और पाकिस्तान की हालिया कशीदगी की बात है, तो बात बड़ी वाज़ेह है कि एग्रेशन उस तरफ से हुई है तो उसका भरपूर जवाब दिया जाएगा। पाकिस्तान की सरहदों का तहफ़्फ़ुज़ करना हमारा कौमी फरीज़ा है। पाकिस्तान के एक एक इंच की हिफाजत की जाएगी। लेकिन बात बड़ी वाज़ेह है कि ताकत का इस्तेमाल किसी चीज़ का हल नहीं है। अफगानिस्तान का कोई मुकाबला नहीं है पाकिस्तान के मुकाबले में ताकत के हिसाब से। पाकिस्तान को अल्लाह का एक ख़ास करम है हम पे। लेकिन बात यही है कि आपने एंड पे टेबल टॉक पे ही बात खत्म करनी है, तो हम बारहा नेशनल डायलॉग की बात कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि पहले भी हमारे कबायली मशरान जो हैं, क्योंकि यहाँ के डायनामिक्स और अफगानिस्तान के डायनामिक्स एक जैसे हैं, हम बेहतर जानते हैं, हमारी ज़बान एक है, कल्चर एक है। तो पहले भी नेशनल डायलॉग के जरिए, जिरगे के जरिए काफ़ी चीज़ें हम हल कर चुके हैं। लेकिन अगर हुकूमत ने, आपने देखा होगा कि अफगानिस्तान की हुकूमत के साथ इस्तांबुल में एक दौर किया, फिर इस्लामाबाद में भी एक मीटिंग हुई, लेकिन सूदमंद साबित नहीं हुई। लेकिन वो इसलिए साबित नहीं हुई कि वहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के किसी स्टेक होल्डर को नहीं बुलाया गया, लूप में नहीं लिया गया। जो हमारे कबायली अमीदीन है, कबायली मशर है, जिनका काम जिरगा करना है, बातचीत के जरिए वो हल निकालते हैं, उनको लूप में नहीं लिया गया। अब अभी हम यही डिमांड कर रहे हैं कि जिरगे के जरिए हम बेहतर रास्ता निकाल सकते हैं। अगर आप अफगानिस्तान में एक ऐसे शख्स को भेजते हैं जो काम संवारने के बजाय बिगाड़ दे, तो फिर हालात इस नहज पे आएंगे। हल एक ही है, वो जिरगा है, टेबल टॉक है, और उसी पे जितना जल्दी अमल किया जाए तो बेहतर होगा। दोनों इस्लामी ममालिक के दरमियान जंग कोई हल नहीं है। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। वेलकम बैक। आपको नहीं लगता कि अगर ऑपरेशन ग़ज़्ब लिल हक़ से अगर अमन आ जाए पूरे खैबर पख्तूनख्वा में, पूरे पाकिस्तान में, तो फिर क्या ही अच्छी बात है, फिर डायलॉग की क्या बात? देखिए, वो तो मैंने शुरू में कह दिया कि उनकी सरजमीन किसी के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए, पाकिस्तान के खिलाफ नहीं इस्तेमाल होनी चाहिए, ये बात बड़ी वाज़ेह है। लेकिन हम अगर टेबल टॉक से एक चीज़ पे पहुंच सकते हैं, तो ताकत का इस्तेमाल वहाँ पे नहीं करना चाहिए। जंगों से कभी भी कोई चीज़ बेहतर नहीं हुई है। हम चाहते हैं कि नेशनल डायलॉग के ज़रिए एक जिरगे को एक जिरगा बनाया जाए, जिसको इख्तियार दिया जाए, जो इख्तियारमंद हो, वो इख्तियार के साथ वो बातचीत करे, बॉर्डर के उस साइड पे भी और बॉर्डर के इस साइड पे, तो हम एक बेहतर रास्ता निकाल सकते हैं, एक बेहतर हल की तरफ हम जा सकते हैं। आखिर में किफ़ायत शारी मुहिम के हवाले से मैं जानना चाहूँगी, क्योंकि ईरान में ज़ाहिर है कि जंग और उसके असरात पाकिस्तान की मईशत पर, आलमी तेल की कीमतों के ऊपर, तो जो कुछ आप लोगों ने अनाउंस किया है, इख्तियार वली साहब कहते हैं वो फॉलो कर ही ना लें आप लोग। देखिए, किफ़ायत शारी का जो है वो एक खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ही है जो रिलीफ दे रही है अपने शहरियों को। आपने देखा होगा कि $60 पर बैरल पर जो तेल खरीदा गया, उसको फेडरल हुकूमत ने ₹55 लीटर महंगा कर दिया, क्योंकि तेल तो सब पुराना इनको स्टॉक पड़ा हुआ था। क्योंकि इनके वज़रा के स्टेटमेंट्स पड़े हैं कि 28 दिन का स्टॉक हमारे पास है। जब आपके पास पुराना स्टॉक है, $60 पर बैरल पे आपने खरीदा, तो उस स्टॉक पे ₹55 किस तरीके से मुनाफा कमा रहे हैं, जो डाका मार रहे हैं, वो सारी कौम पे ये अजाब की तरह मुसलत हो चुके हैं। पहली बात। दूसरी, जहां तक किफ़ायत शारी की बात है, किफ़ायत शारी में आपने देखा होगा कि खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने ही स्टेप्स लिए हैं। दूसरी तरफ तो जो जहाज 11 अरब का लिया गया है, इनकी तरजीहात तो ये हैं, और जहाज वियना में है, और इनकी सीएम जो है वो पाकिस्तान में मौजूद है, और इनका जवाब भी इनके पास नहीं है कि जहाज वियना में क्या कर रहा है, किस फैमिली मेंबर नहीं, वो तो उनकी वजीर इत्तलात पंजाब की कहती हैं कि वो अपनी मेंटेनेंस के लिए गया हुआ है, जो कि पार्ट ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट होता है।
اچھا جی، تو پھر اس پہ 5 دن خاموشی کیوں رہی؟ جب میڈیا نے ان کے وزیر اطلاعات کو سوالات بھیجے تو وہاں سے کوئی جواب کیوں نہیں آیا؟ یہ کل سے جب ہم نے کل سے نہیں بلکہ کچھ دنوں سے جب ہم اس پہ بات کر رہے ہیں تو ان کی کلیریفیکیشن آج آئی ہے۔ کل ان کی جو ایک ترجمان ہے شمائلہ رانا صاحبہ، وہ ہمارے ساتھ ٹاک شو پہ تھی، وہ کہہ رہی تھی کہ جہاز پاکستان میں ہیں، تو ان کے تو اپنے بیانات جو ہیں وہ کانٹراڈکٹ ہیں، صحیح اپنے بیانات جو ہے وہ ایک سیم پیج پہ نہیں ہیں، تو ان کو چاہیے کہ اپنے اسپوکس پرسن کو صحیح انفارمیشن دے، یا تو پھر کچھ چھپایا جا رہا ہے۔ بات بڑی واضح ہے کہ ان کے جو ہیں یہ جو سی ایم مریم صفدر ہیں، ان کو وہ اپنے جو ان کے شوق ہے وہ پوری کیے جا رہے ہیں۔ ایک سائڈ پہ یہ کفایت شاری کی بات کر رہے ہیں، دوسری سائڈ پہ 11 ارب کا جہاز خریدا جا رہا ہے۔ ایک سائڈ پہ کفایت شاری، دوسری سائڈ پہ پنجاب کا جو ٹریفک پولیس ہے اس کی یونیفارم کا کلر میڈم کو پسند نہیں آ رہا تو وہ چینج کیا جا رہا ہے، وہ الگ سے ٹیکا لگایا جا رہا ہے۔ دوسری سائڈ پہ آپ نے دیکھا ہوگا 1.5 ارب کی گاڑی اب پنجاب حکومت خرید رہی ہے اپنے بیوروکریٹس کے لیے، اپنے منسٹرز کے لیے، اور انلمیٹڈ فیول بھی ان کو دے رہی ہے۔ خیبر پختونخوا واحد حکومت ہے جس نے 1100 روپے ایک مہینے اور 1100 روپے دوسرے مہینے، جو 55 روپے بڑھایا گیا پیٹرول موٹر بائک جو جن پہ بوجھ بڑھے گا موٹر سائیکل سوار، وہ بوجھ خیبر پختونخوا کی حکومت برداشت کرے گی۔ ہم بی آر ٹی کا کرایہ نہیں بڑھا رہے کیونکہ وہاں بھی ڈیزل استعمال ہوتا ہے، ہائیبرڈ ڈیزل بسیں ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم 52 نئی بسز اپنی فلیٹ میں شامل کر رہے ہیں، اس میں 5 پنک بسز ہوں گی جن میں میری بہنیں سفر کریں گی، اور اس کا کرایہ جو ہوگا وہ عام بی آر ٹی بس سے کم ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی نوٹ کر لیں کہ آگے گندم کی کٹائی کا سیزن ہے، تھریشر یوز ہوگا، اس میں ڈیزل یوز ہوتا ہے، کسان کا جو بوجھ ہے وہ بھی خیبر پختونخوا حکومت اٹھائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے 13 ارب کا رمضان پیکج دیا، 9 لاکھ خاندانوں کو وہ پیکج پہنچ چکا ہے۔ انشاءاللہ کچھ دنوں میں یہ پیکج بھی کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ احساس دسترخوان کی بات کریں، فری ایجوکیشن کی بات کریں، صحت کی بات کریں، ایک واحد سہیل آفریدی صاحب ہیں اور ایک واحد خیبر پختونخوا کی حکومت ہے جو کفایت شاری کے لیے سٹیپس بھی اٹھا رہی ہے۔ ہم نے کووڈ میں 25% کوٹا کاٹا تھا پیٹرول کا منسٹرز کے لیے اور بیوروکریسی کے لیے، وہ آج تک قائم ہے۔ مزید 25% ہم نے کاٹ دیا تو ہم 50% پہ یہ پہنچ چکے ہیں۔ تمام میٹنگز ہماری ورچوئل ہو رہی ہے، اسٹینڈنگ کمیٹیز کی میٹنگ ورچوئل ہو رہی ہے، کیبنٹ کی میٹنگ ورچوئل ہو رہی ہے۔ تو کفایت شاری اگر آپ کو نظر آ رہی ہے تو صرف خیبر پختونخوا میں نظر آ رہی ہے، باقی جگہوں پہ 5300 ارب کی کرپشن ہو رہی ہے، 11 ارب کے جہاز خریدے جا رہے ہیں۔ شفیع جان صاحب، میں نے آپ کو یہ بولنے اس لیے دیا کیونکہ ظاہر ہے کہ آپ اپنی حکومت کے حوالے سے وہ ساری چیزیں ہمیں بیان کرنا چاہ رہے تھے کہ جو کچھ ان پلاننگ ہیں اور جو کچھ آپ لوگوں نے اناؤنس کی ہیں، لیکن ابھی بھی نون لیگ یہ کہتی ہے کہ یہ سب چیزیں ہوتی ہوئی نظر آئیں، اور یہ نظر آئیں گی اگر آپ کر رہے ہوں گے تو ظاہر ہے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے جب لوگ خوشحال ہوں گے تو وہ خود ہی سمجھ میں آ جاتا ہے۔ بہرحال لیکن نادیہ صاحبہ دیکھیں، اگر ہم کچھ نہ کرتے تو ہم تیسری دفعہ حکومت میں نہ ہوتے، لوگ ہمیں ووٹ نہ دیتے۔ خیبر پختونخوا کی تاریخ ہے کہ یہاں پہ ایک دفعہ سے زیادہ گورنمنٹ کسی پارٹی نے نہیں کی، ہم تیسری دفعہ حکومت کر رہے ہیں۔ اور دوسرا نون لیگ کا وہ تیرا بن چکا ہے کہ ان کو سیاست ہر بات پہ کرنی ہوتی ہے۔ عظمیٰ بخاری روز آتی ہے، روز جھوٹ بولتی ہے، کبھی رمضان پیکج کے حوالے سے الزامات لگاتے ہیں تو کبھی کوئی چیز لے آ جاتے ہیں۔ اب آج تک کوئی ثبوت پیش نہیں کر سکے۔ اگر کوئی باقاعدگی ہو رہی ہے، کوئی باضابطگی ہو رہی ہے تو یہ وہ چیز سامنے لے کے آئے، ثبوت سامنے لے کے آئے۔ ہم نے ساری چیزیں ان کے سامنے رکھ دی ہیں، چاہے ان کا 11 ارب کا جہاز ہو یا پھر 5300 ارب کی ڈاکومنٹڈ IMF کی کرپشن ہو۔ بہت بہت شکریہ۔ ایک جہاز جو ہے اس کے پیچھے اور جماعت جو ہے وہ مستقل اس پر بات کر رہی ہے۔ بہرحال یہاں پر وقت ہوا ہے اجازت لینے کا، کل انشاءاللہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔